निकालें मत्ती रसूल की लिखी गई इंजील, उसका 28वां बाब, उसकी 62वीं आयत से 66वीं आयत तक। मत्ती रसूल की इंजील उसका 27वां बाब, उसकी 62वीं आयत से लेकर 66वीं आयत तक। मुक़द्दस में लिखा है, दूसरे दिन जो तैयारी के बाद का दिन था, सरदार काहिनों और फरीसियों ने पिलातुस के पास जमा होकर कहा कि खुदावंद, हमें याद है कि उस धोखेबाज ने जीते जी कहा था कि मैं 3 दिन के बाद जी उठूंगा। बस हुक्म दे कि तीसरे दिन तक कब्र की निगरानी की जाए, कहीं ऐसा ना हो कि उसके शागिर्द आकर उसे चुरा ले जाएं और लोग उसे कह दें कि वो मुर्दों में से जी उठा है। और ये पिछला धोखा पहले से भी बुरा हुआ। पिलातुस ने उनसे कहा, तुम्हारे पास पहरे वाले हैं, जाओ जहां तक तुमसे हो सके उसकी निगरानी करो। बस वो पहरे वालों को साथ लेकर गए और पत्थर पर मोहर करके कब्र की निगरानी की। खुदा की मुक़द्दस कलाम को पढ़ा जाना, सुना जाना सब के लिए वैसे बरकत। तशरीफ रखें। कल हमने सीखा कि शाम हो चुकी थी, जुम्मे की जो शाम थी वो हो चुकी थी। तो यीशु मसीह के जो शागिर्द थे वो छोड़ के भाग चुके थे। हमें एक शख्स हमें नजर आता है जिसका नाम क्या नाम था, क्या करेंगे। उस शख्स ने ये जुर्रत की कि वो जाकर पिलातुस से यीशु की लाश मांगे। उसके बारे में हमने कल सीखा था कि वो कोई आम शख्स नहीं था, यहूदियों की जो सदर अदालत थी उसका वो मेंबर था। और इससे बढ़कर कि वो सदर अदालत का मुशीर था, लीगल एडवाइजर था। जो यहूदियों की सदर अदालत उसके 23 जजेस होते थे, उनमें उसका शुमार होता था। और इसी तरह निकोदेमस, दोनों के ताल्लुक से हमने कल सीखा था कि बड़े ईमानदार थे। और यूसुफ अरिमतिया का रहने वाला यीशु मसीह का शागिर्द था, लेकिन खुफिया यहूदियों के डर की वजह से वो नहीं बताता था कि मैं यीशु का शागिर्द हो चुका हूँ। तो उसने जुर्रत की और उस वक्त का जो हाकिम था पिलातुस, उसके पास जाकर उसने यीशु की लाश मांगी। और उसने सूबेदार से राब्ता किया। सूबेदार ने जो है वेरीफाई किया, उसने तस्दीक की कि वाकई यीशु मसीह की डेथ हो चुकी है कि नहीं। उसने स्पाइक का सवाला मारकर चेक किया। जो 2 डाकू जिंदा थे, इनकी दोनों की टांगें तोड़ी ताकि वो मर जाए, क्योंकि स्लीप पर से जिंदा नहीं उतारा जाता। टांगें इसलिए तोड़ी गई ताकि वो अपना दम दे दें अपनी चाह दें, ताकि मुर्दा हालत में उतारा जाए। तो यीशु मसीह का जो शागिर्द है, जो यूसुफ अरिमतिया का रहने वाला था, उसने यीशु की लाश को मैंने कल बताया, समझाया कि स्लीप पर रहने नहीं दिया था। और आज भी अगर कोई शख्स यीशु मसीह का शागिर्द है तो वो यीशु की लाश को स्लीप पर लटका हुआ नहीं देख सकता, अगर वाकई वो हकीकी शागिर्द है। यीशु मसीह की स्लीप खाली है, स्लीप खाली है। और ये शागिर्द की जुर्रत थी कि उसने यीशु की लाश को स्लीप पर नहीं रहने दिया। आज के लोग बेवकूफ हैं जिन्होंने मूर्तियां स्लीप पर बनाई थी, वो शागिर्द नहीं है। यूसुफ को देखिए, वो शागिर्द है, उसने यीशु की लाश को स्लीप पर नहीं रहने दिया, उसने होना चाहिए। और आज लोग जिंदा मसीह को कम और मुर्दा मसीह को ज्यादा पेश करते हैं। उन लोगों की जिंदगी आप चेक करें, उस वक्त के साथ रूहानी तौर पर मुर्दा, क्योंकि उनको डेड क्राइस्ट, मुर्दा मसीह की तालीम दी जाती है। निहायत अफसोस की बात है। तो जब वो दिन गुजर गया, अगला दिन आया, हफ्ते का दिन, तो हमने बासी में पढ़ा कि दूसरे दिन जो तैयारी के बाद का दिन था। सो यहूदियों के अंदर तैयारी का दिन जो होता था वो जुम्मे का दिन होता था, और
اور پھر لکھا ہے دوسرے دن جو تیاری کے بعد کا دن تھا یعنی ہفتے کا دن، سردار کاہنوں اور فریسیوں نے، یہ سردار کاہن وہ تھے جو ہیکل کا سارا انتظام دیکھتے تھے، لوگوں کی عدالتیں کرتے تھے، لوگوں کو سزائیں دیتے تھے، اور فریسی جو تھے یہ پرانے احکام سے بڑے اچھے طریقے سے واقف تھے، اور نہ صرف اس سے واقف تھے بلکہ انہوں نے اور بھی بہت سی روایات جو ہے وہ بنا رکھی تھی۔ اب سردار کاہنوں اور فریسیوں نے پلاطوس کے پاس جمع ہو کر کہا کیا کرتے ہیں؟ خداوند ہمیں یاد ہے کہ اس دھوکے باز نے جیتے جی کہا تھا۔ سو اس دور کے جو مذہبی رہنما تھے سردار کاہن اور فریسی، ان کے مطابق یسوع مسیح دھوکے باز تھا، یعنی کہ وہ لوگوں کو گمراہ کرتا تھا۔ یسوع مسیح کو کہتا ہے تم نے یونا کا بپتسمہ کیوں نہیں لیا؟ وہ اس کا جواب نہیں دیتے تھے، ہم نے پڑھ چکے ہیں پہلے کہ اگر ہم کہیں گے جی آسمان کی طرف سے تو یہ کہے گا تم نے کیوں نہیں لیا، اگر ہم کہیں گے جی انسان کی طرف سے ہے تو لوگ اس سے ڈرتے تھے کہ لوگ اس کو نبی جانتے ہیں یونا استواگی کو۔ تو یہ اس دور کے سردار کاہن اور فریسی جو مذہبی تھے یسوع مسیح کے بارے میں وہ یہ کہتے تھے کہ وہ دھوکے باز، اور پلاطوس کے پاس جمع ہو کر اسے کہنے لگے کہ خداوند ہمیں یاد ہے کہ اس دھوکے باز نے جیتے جی کہا تھا کہ میں 3 دن کے بعد جی اٹھوں گا۔ تو نہ صرف یہ سردار کاہن یسوع کو دھوکے باز مانتے تھے، نہ صرف فریسی یسوع مسیح کو دھوکے باز مانتے تھے، بلکہ انہوں نے لوگوں کو بھی یہی سکھا رکھا تھا کہ یہ یسوع اور اس کے شاگرد دھوکے باز ہیں، یہ گمراہ کرتے ہیں۔ ویسا نکالیں یوحنا رسول کی انجیل، کتاب مقدس میں سے دیکھیں گے کہ لوگوں کے یسوع مسیح کے بارے میں کیا ویوز تھے، یسوع مسیح کے بارے میں کیا آپس میں بات چیت کرتے تھے، اور جو سردار کاہن اور جو فریسی تھے ان کا یسوع مسیح کے بارے میں کیا خیال تھا۔ یہاں پر ہم نے پڑھا کہ جو ہفتے کا دن تھا، جو آج کا دن ہے، جو ہفتے کا دن ہے، اس میں سارے کے سارے جمع ہو کر پلاطوس کے پاس گئے اور کہتے کہ اس دھوکے باز نے اپنے جیتے جی کہا کہ میں تیسرے دن جی اٹھوں گا۔ باری باری ساری چیزوں کو ہم دیکھیں گے۔ یوحنا رسول کی انجیل اس کا 7واں باب، یہودیوں کی عید تھی، یہ عید قیام، 7ویں باب کی 10ویں آیت سے 13ویں آیت تک ہم دیکھیں گے۔ عید قیام تھی اور یسوع کے جو بھائی، بہت سے لوگ اس چیز کا اعتراض کرتے ہیں یسوع مسیح کے بھائی اور بہن نہیں تھے، ایسے لوگ جو ہیں کتاب مقدس سے واقف نہیں ہیں۔ 7ویں باب کی 10ویں آیت میں ہم پڑھتے ہیں تو لکھا ہے لیکن جب اس کے بھائی عید میں چلے گئے، اس کے یسوع کے اس وقت وہ بھی گیا، ظاہر نہیں بلکہ گویا پوشیدہ، پر یہودی اسے عید میں یہ کہہ کر ڈھونڈنے لگے کہ وہ کہاں ہے، اور لوگوں میں اس کی بابت یعنی یسوع کی بابت چپکے چپکے سے گفتگو ہوئی۔ لوگوں میں اس کی بابت یعنی یسوع کی بابت چپکے چپکے سے گفتگو ہوئی۔ بعض کہتے تھے کہ وہ نیک ہے اور بعض کہتے تھے کہ نہیں، بعض کہتے تھے کہ نیک ہے اور بعض کہتے تھے نہیں، بلکہ وہ لوگوں کو کیا کرتا ہے؟ گمراہ کرتا ہے۔ تو بھی یہودیوں کے ڈر سے کوئی شخص اس کی بابت صاف صاف نہ کہتا۔ یہ ساری چیزیں کہاں سے آ رہی تھی؟ یہ ساری چیزوں کی رسائی یا یہ ساری باتیں ان کو کہاں سے مل رہی تھی؟ سردار کاہن کی طرف سے اور فریسیوں کی طرف سے جو اس دور کے مذہبی رہنما تھے، وہ یہ سکھا رہے تھے کہ یسوع مسیح جو ہے یہ گمراہ کرتا ہے، یہ لوگوں کو کلام سناتا ہے، لوگ اس کے کلام سے حیران ہوتے ہیں، لوگ اس پر ایمان لے کر آتے ہیں تو یہ ان کو شاگرد بناتا ہے، ان کو بپتسمے دیتا ہے، اور یہودیوں کے نزدیک اور فریسیوں کے نزدیک سردار کاہنوں کے نزدیک یسوع مسیح گمراہ کرنے والا ہے۔ اب یہاں پر لوگوں کے درمیان چپکے چپکے سے گفتگو ہوتی
नहीं बल्कि लोगों को वो क्या करता है, गुमराह करता है। जब हम आगे बढ़ते हैं 7वें बाब के अंदर उसकी 45वें आयत में जब हम देखें तो एक वक्त आया कि सरदार काहनों और फरीसियों ने जो हैकल के अंदर उनके प्यादे थे, जो फौजी थे, वो उन्होंने यीशु मसीह को गिरफ्तार करने के लिए भेजे। अब यीशु मसीह इस तरह का कलाम करता था कि लोग उसके कलाम से, उसकी हिकमत से, उसकी दनाई से, जिस हिकमत से वो कलाम करता था, लोग हैरान होते थे, दंग होते थे। 45वें आयत जब हम देखते हैं तो लिखा है, बस प्यादे सरदार काहनों और फरीसियों के पास आए और उन्होंने उनसे कहा कि तुम उसे क्यों ना लाए, यानी कि यीशु को क्यों ना लाए। बस प्यादे सरदार काहनों और फरीसियों के पास आए और इन्होंने उनसे कहा कि तुम उसे क्यों ना लाए। प्यादों ने जवाब दिया कि इंसान ने कभी ऐसा कलाम नहीं किया। सोल्जर्स, फौजी यीशु मसीह के पास आए, यीशु मसीह जब उन्होंने कलाम सुना तो वो उसको क्या पकड़ते तो खुद उस पर ईमान लेकर आ रहे थे और फिर वापस लौट गए। जब वापस लौट गए तो उन्होंने आकर फरीसियों को और सरदार काहनों को क्या कहा, जी इंसान ने कभी ऐसा कलाम नहीं किया। फरीसियों ने जवाब दिया कि तुम भी क्या होगे, तुम भी गुमराह होगे। यानी कि जो शख्स यीशु मसीह की तालीम, जैसा हमने शुरू किया था, मसीह की तालीम की इब्तिदाई बातें, यानी कि जो शख्स मसीह की तालीम को जिस तरह वो तालीम है जब मानना शुरू करता है तो मजहबी लोग यही कहते हैं कि ये शख्स गुमराह कर रहा है और ये लोग भी गुमराह हो गए। ये आज ऐसा नहीं है, लोग यीशु मसीह को कह रहे हैं कि ये गुमराह करने वाले हैं, धोखेबाज, और उस दौर के मजहबी लीडर ये कह रहे हैं। तो कहते हैं इंसान ने कभी ऐसा कलाम नहीं किया। फरीसियों ने जवाब दिया कि प्यादों को, सिपाहियों को जवाब दिया, क्या तुम भी गुमराह होगे? सवाल निशान है। भला सरदारों या फरीसियों में से भी कोई उस पर ईमान लाया? सरदार के बारे में मैंने कल बताया कि सरदार कौन होता था। सरदार वो शख्स होता था जो हैकल के अलावा जो यहूदियों के इबादत खाने थे उनकी वो देखभाल करता था, वहां पर इबादत के सारे निज़ाम को चलाता था। वो सरदार आज पैरों में कहा जाता है सरदार। यहाँ पर जो फरीसी हैं, जो काहिन हैं, वो कहते हैं भला सरदारों यानी कि जो इबादत खानों का सारा निज़ाम चलाते हैं, भला सरदारों या फरीसियों में से भी कोई उस पर ईमान लाए? मगर ये आम लोग जो शरीयत से नावाकिफ हैं, मगर ये आम लोग जो शरीयत से वाकिफ नहीं है, यानी कि नावाकिफ हैं, क्या है, नहीं है। ये सरदार काहनों और फरीसियों, ये स्टेटमेंट है लोगों के बारे में। जो लोग शरीयत से नावाकिफ हैं वो नाम निकोदेमुस ने, कल हमने निकोदेमुस के बारे में सीखा। निकोदेमुस ने जो पहले उसके पास आया था और उन्हीं में से था, इनमें से सरदार काहनों में से, फरीसियों में से। तीसरे बाब में मैंने जिसमें पढ़ा था कि एक शख्स, एक सरदार जो फरीसियों में से था, तो ये निकोदेमुस है। निकोदेमुस ने जो पहले उसके पास आया था रात के वक्त, जो मैं तीसरे बाब के अंदर आया था, उन्हीं में से था। उसने उन्हीं में से था, उनसे कहा, सरदार काहनों को, फरीसियों को, उनसे कहा, क्या हमारी शरीयत किसी शख्स को मुजरिम ठहराती है जब तक पहले उसकी सुनकर जान ना ले कि वो क्या करता है? तो आज भी लोग बड़ी जल्दी स्टेटमेंट देते हैं, ये काम जो शख्स कर रहा है लोगों को गुमराह कर रहा है। पहले देखो तो सही कि भाई जो कुछ वो कर रहा है वो शरीयत के मुताबिक कर रहा है, वो इस्लाम के मुताबिक कर रहा है। अब निकोदेमुस जो था, जिसके ताल्लुक से मैंने कल आपको सिखाया, ये बड़ा अमीर शख्स था। एक वक्त आया जब उसने अपना सारा कुछ बेच करके गरीबों को दे दिया था, और फिर यूहन्ना और पतरस रसूल के हाथों उसने यीशु मसीह का बपतिस्मा लिया था। और फिर मैंने बताया था कि सिनहेड्रिन जो सदर अदालत थी उसका ये मेंबर था, जिसकी मेंबरशिप जो है यहूदियों में खत्म कर दी, उसको यूनिवर्सिटी से जब बाहर निकाल दिया गया। हैकल के साथ इसका कोई अब ताल्लुक नहीं था। अब जब हम अब पढ़ रहे हैं तो उसको किसका ताल्लुक था, तो उससे पहले का वाकया है। वो
کہتے ہیں کہ کیا ہماری شریعت کسی شخص کو مجرم ٹھہراتی ہے جب تک پہلے اس کی سن کر جان نہ لے کہ وہ کیا کرتا ہے؟ انہوں نے اس کے جواب میں کہا کیا تو بھی گلیل ہے یا کیا تم بھی گلیل کا ہے؟ تلاش کر اور دیکھ کہ گلیل میں سے کوئی نبی برپا نہیں ہونے کا، یعنی کہ تو اسی علاقے کا ہے جس علاقے کا یسوع بھی گلیل کا تھا، اور یہ نکودیمس بھی کہاں کا تھا؟ گلیل کا۔ تو کہتے ہیں کہ جب تک تو تلاش کر تو دیکھ کیا وہاں سے کوئی نبی برپا ہونے والا ہے۔ اگر میں اس کا تاریخی پس منظر بتاؤں تو گلیل کے اندر جو لوگ رہتے تھے اور جو لوگ یعنی کہ گلیل کا جو صوبہ تھا جو وہاں پر رہتے تھے، اور جو لوگ یہودیہ کے صوبے میں رہتے تھے، یروشلم یہودیہ کے صوبے میں تھا، اور گلیل کا جو صوبہ تھا اس کے اندر جو شہر تھے وہاں پر جو لوگ بستے تھے، یروشلم کے فقیہ فریسی یہودی جو وہاں پر رہتے تھے وہ گلیل کے لوگوں کو اچھا نہیں سمجھتے تھے، حقیر سمجھتے تھے، حقیر سمجھتے تھے، وہ کم پڑھے لکھے۔ ہم جو یروشلم میں اور اس کے گرد و نواح میں اور یہودیہ کے صوبہ کے اندر رہتے ہیں زیادہ پڑھے لکھے ہیں۔ یہاں پر دیکھتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ تلاش کر دیکھ کے گلیل سے کوئی نبی تو برپا نہیں ہونے کا۔ سب سے پہلی چیز جو ہم یہاں پر سیکھ رہے ہیں کہ سردار کاہنوں اور فریسیوں کے مطابق یسوع مسیح کیا ہے جی؟ دھوکے باز، اور لوگوں کو بھی انہوں نے یہی سکھایا۔ جب لوگوں کی آپس میں بات چیت ہوئی تو بعض نے کہا کہ وہ نیک ہے اور بعض نے کہا کہ نہیں، بلکہ لوگوں کی کیا کرتا ہے جی؟ گمراہ کرتا ہے۔ اور جب پیادے بھیجے گئے، سپاہی بھیجے گئے، وہ واپس آئے اور انہوں نے کہا کہ انسان کو ایسا کلام نہیں کرتا، تو انہوں نے اسٹیٹمنٹ دی کیا سرداروں میں سے یا فریسیوں میں سے، یعنی کہ جو ویل ایجوکیٹڈ ہیں، کیا ان میں سے کوئی شخص اس پر ایمان لے کر آیا ہے؟ کہ جو عام لوگ ہیں جو شریعت سے واقف نہیں ہیں، اللہ ان کو کیا پتا؟ نکودیمس جو ہے وہ بولا، کیونکہ نکودیمس کی پہلے ہی ایک ملاقات یسوع مسیح کے ساتھ ہو چکی تھی کہ جب تک کوئی شخص پانی اور روح سے پیدا نہ ہو خدا کی بادشاہی کو یہ نہیں دیکھ سکتا۔ اس سے پہلے ملاقات ہو چکی تھی اور بڑی ڈیپ اور گہری باتیں یسوع کے ساتھ کر چکا تھا۔ اس لیے یہاں پر یہ کہتے ہیں کہ کیا ہماری شریعت ہمیں ایسا حکم دیتی ہے ایک شخص کو ہم سن نہ لیں، جان نہ لیں اور ہم فیصلہ دے دیں؟ کیسا ہو سکتا ہے؟ ان کا اچھا اس طرح نہیں اگر ہو سکتا تو جا کے تو اپنے علاقہ کے اندر کہ یسوع بھی کے لیے کیا تو چیک کر اس کو چیک کر۔ دوبارہ مکی کی انجیل میں آتے ہیں، دوسرے دن کی تیاری کے بعد کا دن تھا، دوبارہ ریپیٹ کرتا ہوں، سردار کاہنوں اور فریسیوں نے پلاطس کے پاس جمع ہو کر کہا خداوند ہمیں یاد ہے کہ اس دھوکے باز جیتے جی کہا تھا کہ میں 3 دن کے بعد جی اٹھوں گا۔ ٹھیک ہے جی، یونانی کے اندر اس سے یہ مراد نہیں ہے 3 دن کے بعد۔ یونانی میں جو ہے اس سے یہاں پر جو لفظ جس کا ترجمہ بات کیا گیا ہے وہ لفظ ہے میت، لفظ ہے میت۔ میت کا مطلب ہے تیسرے دن کے ساتھ، یعنی تیسرے دن ہی میں جی اٹھوں گا۔ 3 دن کے بعد وہ چوتھا دن آ جاتا ہے، 3 دن کے بعد اس سے مراد یہ نہیں ہے۔ بس حکم دے کے تیسرے دن تک قبر کی کیا کی جائے جی؟ نگہبانی کی جائے۔ فقیہ اور فریسیوں کو سنیے گا، فقیہ اور فریسیوں کے جب یسوع مسیح زندہ تھا اس وقت بھی ان کو ڈر تھا۔ اب یسوع مسیح کی موت واقع ہو چکی ہے، وہ اپنی جان دے چکا ہے، صرف اس کی ڈیڈ باڈی، اس کی لاش جو ہے وہ قبر کے اندر رکھی ہوئی ہے، وہ ابھی بھی ڈرے ہوئے کہتے ہیں اس دھوکے باز نے جیتے جی کہا تھا کہ میں تیسرے دن جی اٹھوں گا۔ ان کا ڈر دیکھ ان کا خوف دیکھ۔ بس حکم دے کہ تیسرے دن تک قبر کی نگہبانی کی جائے، بس حکم دے کہ تیسرے دن تک نگہبانی کی جائے، کہیں ایسا نہ ہو کہ اس کے شاگرد آ کر اسے چرا لے جائے اور لوگوں سے کہہ دے کہ مردوں میں سے جھوٹا ہے۔ اگر ایک شخص کی ڈیتھ ہو چکی ہے اس کو اگر وہ چرا کر کے لے جاتے ہیں تو اس کو زندہ کیسے کریں گے؟ یہ وہ مذہبی لیڈر ہیں اس دور کے جن کی عقلیں بند، ان کی زندگی میں یہ خوف تھا، ڈر تھا کہ اگر اس نے جو کچھ کہا تھا اگر وہ زندہ ہو گیا تو پھر کیا ہو گیا؟ اور انہوں نے
पिलातुस से कहा, बस हुक्म दे के तीसरे दिन तक कब्र की क्या की जाए, निगरानी की जाए, कहीं ऐसा ना हो कि उसके शागिर्द आकर उसे चुरा ले जाए और लोगों से कहते कि वो मुर्दों में से जी उठा। और ये पिछला धोखा पहले से भी, पिछला धोखा यानी कि उनके मुताबिक यहूदियों के जो फकीह और फरीसी हैं सरदार कायम, उनके मुताबिक यीशु मसीह जो तालीम देता है, यीशु मसीह जो पानी के बपतिस्मे देता है, लोग जिस पर ईमान लेकर आए, जो वो मौजूद कर रहा है, यहूदियों के फकीयों और फरीसियों और सरदार कायम के मुताबिक ये धोखेबाजी। हमने पढ़ा कि उनकी यही व्यूज थे यीशु मसीह के बारे में, वो लोगों को गुमराह करता है। और यहाँ पर भी पिलातुस से कहते हैं, उस धोखेबाज ने ऐसा कहा। और फिर यहाँ पर दूसरी स्टेटमेंट देते हैं कि ये पिछला धोखा पहले से भी बुरा, वर्स्ट, कि अगर उसके शागिर्द उसकी लाश लेकर चले गए, बस हुक्म देकर तीसरे दिन तक कब्र की क्या की जाएगी, पिलातुस ने क्या जवाब दिया? पिलातुस ने उनसे कहा, तुम्हारे पास पहले वाले, तुम्हारे पास क्या है, पहले वाले, जाओ जहां तक तुमसे हो सके उसकी निगरानी करो। किसकी? कब्र की। और कब्र के साथ साथ जो कब्र के अंदर है, बस वो पहले वालों को साथ लेकर गए और पत्थर पर मोहर करके कब्र की निगरानी की। याद रखिए कि उस कब्र के आगे जो पत्थर लड़काया गया था, बाइबल मुकद्दस उसके बारे में बताती है कि वो एक बड़ा पत्थर था। वो एक बड़ा पत्थर था। हमें नहीं पता कि उसका कितना वेट था, क्या था, लेकिन एक बड़ा पत्थर था। और फिर पहले वाले, अगर हम रोमन हिस्ट्री देखें, अगर हमने रोमन हिस्ट्री पढ़ी हो किताब मुकद्दस को समझने के लिए, तो जो दस्ते जो पहले वाले उन्होंने भेजे थे, एक दस्ते के अंदर 4 सिपाही थे। ये टोटल 16 सिपाही थे जो यीशु मसीह की कब्र के बाहर निगरानी कर रहे थे। और एक सिपाही दूसरे सिपाही से 6 स्क्वायर फीट दूर जो है वो खड़ा होता था, ये उनके दरमियान फासला होता था। कब्र पे बड़ा पत्थर है, पत्थर पर क्या है, मोहर है, सील है, और सील को तोड़ना अपनी मौत को जो है आवाज देना है, रोमन सील। और फिर गार्ड है जो निगरानी कर रहे हैं। और यहूदी जो थे वो रूमी जो फौजी थे उनसे बहुत डरते थे। शागिर्द तो पहले डरे हुए थे, उन्होंने आकर लाश यीशु मसीह की क्या चला, लेकिन मसीही जो लीडर थे, फरीसी, सरदार कायम, वो भी डरे हुए थे। उनको लगता था कि शायद जी उसकी लाश ले चले, ऐसा नहीं। पहले वालों की तादाद मैंने बताई कि 16 था, जबकि ये रूमी सिपाही थे। ये कब्र पर पहरा देने वाले नहीं थे, ये जंगजू थे, जंग लड़ने वाले थे। ये बहुत ही ज्यादा कहने के ट्रेन थे, जंग थे। यीशु मसीह की कब्र पर 16 सिपाही जो है वो पहरा दे रहे थे कि उसके शागिर्द उसकी लाश न ले जाए। मैंने उनके बारे में बताया कि उनके दरमियान जो फासला था वो कितना होता था। और रोमन जो हिस्ट्री है, जो रूमी तारीख है, वो ये बताती है इनके ताल्लुक से कि जब वो पहरा देते थे तो उस पहरे के दरमियान जो फासला होता था वो, और उसके बाद वो शख्स जो पहरा दे रहा है वो बैठ नहीं सकता था, और ना ही किसी चीज के साथ वो शख्स टेक लगा सकता था। जीवित सब यीशु मसीह की कब्र पर सिपाही पहरा दे रहे थे, सोना। अगर कोई पहले वाला, ये रोमन तारीख जो है, रूमी तारीख से बताती है, अगर कोई पहले वालों में से एक भी सिपाही सो जाता था तो शामत बाकी 15 की भी आती थी। अगर कोई
सो जाता था तो शामत 15 के 15 आती थी। मैंने रोमन हिस्ट्री में ये पढ़ा है कि अगर तो सोया पाया जाता तो एक भी सफाई, तो पहले तो उसको मारा पीटा जाता था, उसके बाद उसकी उसी वर्दी के अंदर उसको जिंदा जला दिया जाता था। तो सिर्फ वही नहीं, उसके साथ बाकी 15 के 15 16 सिपाही यीशु मसीह की कब्र पर पहरा दे रहे थे। और पहरा देने से पहले ये रोमन जो थे ये बहुत ही ज्यादा, मैंने बताया था, ट्रेन थे। उन्होंने यीशु मसीह की कब्र जो थी उसका पत्थर उन्होंने हटाया होगा और उन्होंने जाके अंदर चेक किया होगा कि वाकई डेड बॉडी पड़ी है कि नहीं पड़ी और किस हालत में पड़ी हुई है। उसके बाद दोबारा उन्होंने उसको बंद करके फिर उसको सील उन्होंने किया। लोग दस्ते जो है वो खड़े हुए और उनकी जो ड्यूटी की टाइमिंग्स होती थी उसके मुताबिक वहां पर पहरा देते हैं। मैं इसकी डिटेल में नहीं जाता, लेकिन ये सलूक सिर्फ एक पहरे वाले के साथ नहीं होता था बल्कि सबके साथ होता था। सबके खिलाफ जो है वो कानूनी कार्रवाई की जाती थी। यीशु मसीह की कब्र पर एक बड़ा पत्थर पर क्या है, मोहर है। और पहरे वाले चाको चौबन जो है वो खड़े थे कि इसके शिगर आकर उसकी लाश चुराना है। जो शख्स, जो लोग यीशु मसीह को धोखेबाज कहते थे, जो मसीही लीडर है, मैं आपको थोड़ी सी उसकी तस्वीर दिखाता हूँ। फर्स्ट निकालें लूका रसूल की इंजील, लूका की इंजील बल्कि मत्ती की इंजील में से हम देखते हैं, तो मैं बात में आएंगे। तो यीशु मसीह को कहते हैं उस धोखेबाज ने अपने जीते जी ये कहा मैं तीसरे दिन जी उठूंगा। और जब वो जी उठा तीसरे दिन अर्ली मॉर्निंग, तो 28वें बाब की याद करके देखे तो वहां पर लिखा हुआ है औरतों के बारे में। जब वो जा रही थी तो देखो पहरे वालों में से बाज ने, जब वो जा रही थी तो देखो पहरे वालों में से बाज ने शहर में आकर तमाम माजरा सरदार काहियों से बयान किया और उन्होंने बुजुर्गों के साथ जमा होकर मशवरा किया। पहले ये जमा होकर फलतूस के पास गए कि जिस वक्त से मुर्दों मस्जिद उठा, और पहरे वालों में से बास ने शहर में आकर तमाम माजरा सरदार काहियों से बयान किया और उन्होंने बुजुर्गों के साथ जमा होकर मशवरा किया और सिपाहियों को बहुत सा रुपया देकर कहा ये कह देना कि रात को जब हम सो रहे थे। अब बताइए कौन लोग के पास, यीशु मसीह के उस दौर के सरदार काहिन, फकीर और फरीसी। ये समझते हैं कि पैसे के बलबूते पर हम बहुत कुछ कर सकते हैं। उन्होंने बुजुर्गों के साथ जमा होकर मशवरा किया और सिपाहियों को बहुत से रुपए देकर ये क्या कहा ये कह देना कि रात को जब हम सो रहे थे, जब हम सो रहे थे तो उसके शागिर्द आकर उसे चुरा लेते। और अगर ये बात हाकिम के कान तक पहुंची, यानी पिलातुस के कान तक पहुंची, तो हम उसे समझाकर तुमको खतरे से बचा लेंगे। ये वो लोग हैं जो यीशु मसीह को धोखेबाज कहते हैं। तो क्या और फिर असर और रसूल ये हमारे लिए ऊपर है, हाकिम तक बात पहुंचेगी, हम उसको भी समझाएंगे और तुम्हें क्या कर लेंगे, बचा लेंगे। बस उन्होंने रुपए लेकर, इन्होंने सिपाहियों का हाल यीशु मसीह के दौर में भी ऐसा ही था, आज भी ऐसा है। लेकिन हमारे कराची के अंदर तो 50 रुपए लेके भी छोड़ देते हैं।
یہ سپاہی جو ہیں اس وقت ان کا بچار کوئی حال ہے سیلری اسی لیے سورا پہنے کسی نے کہا کہ وہ سب کیا تم دیں گے تم یہ کیا کریں کہ ہم سو رہے تھے اور اس کی شکایت آ کر بس انہوں نے روپئے لے کر جیسا سکھایا گیا تھا ویسا ہی کیا اور یہ بات آج تک یہودیوں میں مشہور ہے. یا تک یہودیوں میں بات مشہور ہے. یہ لوگ روپے دے کر کھانا کھلا کر اور چیزیں دیکھ کر لوگوں کو غلط غلط باتیں سکھاتے ہیں اور جو صحیح تعلیم ہے اس کے تعلق سے کہتا ہے کہ یہ گمراہ ہونے والی تعلیم ہے. بھائی ایسے مذہبی لوگوں کو پہچانے ایسے لوگوں کو پہچانے جن کا تعلق واقعی یسوع مسیح کے ساتھ ہے یسوع مسیح کی تعلیم کو فالو کر رہے ہیں. اس دور کے مذہبی لوگوں نے یسوع مسیح کو نہ چھوڑا کر یہ لوگ کے پاس کا وقت نہیں ہے کہ میں اناجیل سے آگے اعمال کی کتاب اس کے خطوط میں سے آپ کو دکھاؤں کہ اس وقت کے لوگ یسوع مسیح کے بارے اور یسوع مسیح کے شاگردوں کے بارے یہ کہتے تھے کہ یہ لوگوں کو گمراہ کرتے تھے. کیا شاگردوں نے منادی کرنا چھوڑ دیا کہ لوگ ایمان لا کر پانی کا بپتسمہ نہ لیں؟ شاگردوں نے چھوڑ دی نہیں. اعمال کی کتاب کے اندر ہم دیکھیں تو منادی کرتے رہے کہ لوگ ایمان لے کر آتے رہے ان کو پانی کے بپتسمے دیتے رہے. لوگوں کو یہی لگتا تھا کہ یہ گمراہ کر رہے ہیں. میرا شخصی تجربہ ہے کراچی کے اندر 2004 کے اندر جب میں نے اپنے علاقہ کے اندر منادی شروع کی پانی کا بپتسمہ میں نے لیا اور جب میں نے پانی کا بپتسمہ لینے کے بعد میں نے منادی شروع کی اپنے اس علاقہ کے اندر میں ایز اے ٹیچر بھی وہاں پر کام کرتا تھا. اپنے کرسچن بچوں کو مسلم بچوں کو میں ایز اے ٹیچر جو پڑھاتا بھی تھا اور فیملیز ہمارے جتنی کرسچن تھے ان کو فرسٹ پریورٹی دیتے تھے. ان کی فیسز بھی ہم کم رکھتے تاکہ ہمارے بچے ایجوکیٹ ہو سکیں. وہ سب مجھے اچھے طریقے سے جانتے تھے. نیوی کے علاقہ میں رہتے تھے صابر سرمان وہاں پر ہمارے باؤ جی آیا کرتے تھے رومن کیتھولک ان کے سے بڑی چیز بات جب ان کو پتہ چلا کہ میں نے پانی کا بپتسمہ لے لیا ہے تو اس کے سب سے پہلے یہ خاص ہے کہ بھائی بشیر کا بیٹا گمراہ ہو گیا. اور اس پورے علاقہ کے اندر جہاں جہاں وہ وزٹ کیے جاتے تھے وہ یہی کہتے تھے کہ بھائی بشیر کا بیٹا شہزاد گمراہ ہو چکا ہے کیونکہ انہیں پانی کا بپتسمہ لے لیا ہے. ہمارے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہ اس لیے اگر وہ آتا ہے تو اس کو اپنے گھر میں نہ آنے دیں. یہ خداوند کا فضل ہے کہ جس گھر میں وہ باؤ آ کر دعا کراتا تھا اسی گھر پہ میں نے کلام سنانا شروع کیا تو اس پوری فیملی کو میں نے پانی کی بپتسمہ دی کلام کے مطابق. اس پوری فیملی اور وہ پوری کی پوری فیملی ابھی تک خداوند میں قائم ہے. اور اس کے علاوہ بھی ہم نے وہاں پر دیے. لیکن یاد رکھیے بائبل فرماتی ہے کہ خدا کا کلام جو ہے گھاس مرجھا جاتی ہے پھول کملا جاتا ہے لیکن ہمارے خداوند کا کلام جو اس کے مطابق ہے. یاد رکھیے کہ وہ شخص اب تک قائم ہے. اپنے سب کچھ اپنے کام کیجیے اور ہم اس چیز کو جانے کے وقت کا